The News Uptak presents Noor-e-Ramzan. This program is sponsored by Taj Jewelers, Qazi Fida Hussain, Serving Humanity, Ishrat Khan, Mohammad Bashir. अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, हमारे सामने मौजूद है कलकत्ता के मशहूर और मारूफ जनाब मुफ्ती खालिद आजम हैदरी साहब किबला और सदर ऑल इंडिया उलमा बोर्ड मगरबी बंगाल। मुफ्ती साहब, जैसा कि आपने बहुत सारे सवालों का जवाब से कल आपने हम लोगों को दिया, उसी तरीक़ा से आज भी कुछ सवाल है, उनका जवाब मुझे चाहिए। अगर आप उस पर रोशनी डालेंगे तो बहुत ही बेहतर होगा। मुफ्ती साहब, सवाल ये है कि रोज़ा में किन किन चीज़ों से बचना चाहिए, किन किन अमाल से बचना चाहिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप ये समझिए कि रोज़ा किसको कहते हैं। रोज़ा कहते हैं खाने पीने और बीवी की सोहबत से बचने को। ये अमल सुबह सादिक से लेकर गुरूब आफ्ताब तक मना है। आदमी न खा सकता है, न पी सकता है, न बीवी के करीब जा सकता है, क्योंकि शरीयत का ऐसा ही हुक्म है। मतलब ये है कि आपको हुक्म मिला है, आप उसके मुताबिक अमल कीजिए और अपने आप को ज़ब्त में रखिए, कंट्रोल में रखिए। इसी तरह जो आमाल हमारे लिए ममनू हैं, जो हराम हैं, जो गुनाह हैं, झूठ, ग़ीबत और इसी तरह दूसरे बड़े बड़े गुनाह, उन तमाम गुनाहों से बचना ये रोज़ा में इंतहाई शदीद ज़रूरी है। जितने बुरे काम हैं आप उनसे आम दिनों में बचते हैं, रोज़ा में और बचना है। लिहाजा जो बड़े बड़े गुनाह हैं सबसे तौबा करना, तब कहीं जाकर आपका ये रोज़ा मुकम्मल होगा और सही रोज़ा होगा। चुनांचे रोज़ा का एक मतलब तो यह है कि अपने आप को इन गुनाहों से बचाया जाए, और दूसरा मतलब जो सूफिया कराम रहीमहुमुल्लाह के अक़वाल में है कि जिस्म के हर हिस्से का रोज़ा रखो, आँख का, कान का, ज़ुबान का, हाथ का, पाँव का, यानी इन जो जवारे हैं, आज़ा हैं जिस्म के, इनसे जो गुनाह सरजद होते हैं उससे बचो। तो रोज़ा में हर तरह के गुनाह से, चाहे वो समाजी गुनाह हो, अखलाकी गुनाह हो, दीन के एतबार से कोई गुमराही हो, उन तमाम चीज़ों से बचना। हमारे यहाँ माशरे में लोग रोज़ा रख रहे हैं और उसके बावजूद कोई गाली दे रहा है, कोई उटपटांग बात बक रहा है, कोई झूठ बोल रहा है, कोई गीबत कर रहा है, यानी जो कल्चर पहले था वही अब भी है। तो ऐसा रोज़ा सिर्फ रस्म के तौर पे होगा, और अगर हम गुनाहों को छोड़ दें तो ऐसा रोज़ा तकवा वाला रोज़ा होगा। इसलिए इसी पर हम लोगों को गौर व फिक्र करके रोज़ा में बुरे कामों से बचना चाहिए। माशाल्लाह। अच्छा मुफ्ती साहब, हमारे माशरे में हर तबके के लोग हैं, कुछ अमीर हैं, कुछ गरीब हैं। तो हमारा ये सवाल है कि रमज़ान में मार्केटिंग की कितनी इजाज़त है, शरीयत के रोशनी में जवाब दें। देखिए, रमज़ान में आम तौर से ईद उल फित्र की तैयारी बड़े ज़ोर शोर से की जाती है। मर्दों के साथ ख़वातीन भी मार्केट जाती हैं। शरीयत ने महदूद दायरे में ख़वातीन को इजाज़त दिया है, वो भी अपने घर के लोगों के साथ। घर के लोगों का मतलब यह है कि जो उनके गार्जियन हैं, शौहर हैं, उनके घर के माँ बाप हैं, भाई हैं, ऐरे गैरे के साथ मार्केटिंग करना यूं ही गुनाह है, और रमज़ान में उससे तो बिल्कुल बचना चाहिए। बल्कि जो लोग रोज़े रखते हैं, तरावीह पढ़ते हैं, इबादतें करते हैं, वो मार्केटिंग से बहुत हद तक अपने आप को बचाते हैं। मार्केट करना है, शरीयत ने इजाज़त दी है, ख़वातीन भी कभी कभी जा सकती हैं, लेकिन दायरे के अंदर। लिहाजा एक तरफ रमज़ान का एहतराम है और दूसरी तरफ मार्केटिंग करना है। दोनों के दरमियान उस रास्ते को इख्तियार करना चाहिए कि जिसकी वजह से कोई गुनाह नहीं हो। मार्केटिंग आपको करना है, लेकिन उसकी वजह से ना आपका रोज़ा छूटे, न तरावीह छूटे, न इबादत छूटे, न तिलावत छूटे, और बहुत ही सादगी तरीके से उसकी इजाज़त भी है। और उसके अंदर बहुत ज़्यादा गड़बड़ी करने से खुद आपके जो नेक आमाल है उसके बर्बाद होने का खदशा और डर है। अल्लाह ताला हम लोगों को ज़्यादा मार्केटिंग करने से बचाए, और जो जायज़ ज़रूरतें हैं अपने गार्जियन के साथ हम कर लें, उसकी इजाज़त।
ماشاءاللہ مفتی صاحب، ایک اور سوال یہ ہے کہ صدقہ فطر کیوں ضروری ہے؟ رمضان المبارک جیسے عبادات کا مہینہ ہے، ذکر و تلاوت کا مہینہ ہے، فکر و افکار کا مہینہ ہے، اسی طرح رمضان خیر خواہی کا مہینہ ہے، مواسات کا مہینہ ہے، غمخواری کا مہینہ ہے، ایک دوسرے کے ساتھ ہم حسن سلوک کریں اس کا مہینہ ہے۔ تو دیکھیے رمضان میں ہم عمدہ سے عمدہ کھانا کھاتے ہیں، کوشش کرتے ہیں زیادہ سے زیادہ اچھے پھل فروٹ ہمارے دسترخوان پہ ہو۔ رمضان میں ہم عید کی تیاری کرتے ہیں، تو ہمارے معاشرہ میں غریب ہیں، یتیم ہیں، بیوہ ہیں، مسکین ہیں، شریعت نے کہا کہ ان کے ساتھ حسن سلوک ہو، اور ضابطہ بنا دیا کہ کچھ خاص مقدار میں ان تک تم کو پہنچانا ہے، ورنہ یہ تمہارا روزہ معلق ہو جائے گا۔ اس لیے صدقہ فطر ضروری ہے تاکہ غریبوں کی مدد ہو جائے، ضرورت مندوں کی ضرورت پوری ہو جائے۔ ہماری اور آپ کی ذمہ داری ہے کہ عید کی نماز سے پہلے صدقہ فطر ادا کر دیں۔ اس سال ناخدا مسجد کی طرف سے 50 روپے صدقہ فطر طے ہوا ہے، اسی پر تمام مسلمانوں کو، خاص طور سے مغربی بنگال کے مسلمانوں کو عمل کرنا چاہیے۔ اچھا مفتی صاحب، یہ تو بات تھی صدقہ فطر کی، اب آتے ہیں ہم لوگ زکوٰۃ کی طرف۔ زکوٰۃ صرف رمضانوں میں ہی کیوں ضروری ہے؟ دیکھیے رمضان میں زکوٰۃ اکثر لوگ اس لیے دیتے ہیں کہ کچھ زیادہ ثواب ان کو مل جائے، لیکن زکوٰۃ کا مسئلہ رمضان کے ساتھ خاص تعلق نہیں ہے، بلکہ زکوٰۃ کا جو سسٹم ہے وہ یہ ہے کہ اگر کسی نے جنوری سے کاروبار شروع کیا اور دوسرا سال جنوری یعنی 1 سال گزر گیا، اب اس کو حساب کر لینا ہے کہ ہم نے کتنی آمدنی کی، کتنا روپے ہمارے پاس نفع میں بچ گیا، اور جو روپے ان کے پاس بچ گیا ہے نفع میں، تو ایسی صورت میں جو ان کی راس المال ہے، پونجی ہے، اس سے ہٹ کر ان تمام منافع پر ان کو 1000 میں 25 روپے کے حساب سے زکوٰۃ نکالنا چاہیے۔ ایسا کوئی خاص ضروری نہیں ہے کہ رمضان میں نکالیں، رمضان میں بھی دے سکتے ہیں، رمضان سے پہلے بھی، رمضان کے بعد بھی۔ رمضان میں عموماً لینے والے بھی سمجھتے ہیں کہ لوگوں کا دل بڑا ہے، اس لیے وہ زکوٰۃ دینے والوں کے پاس جاتے ہیں، اور دینے والے سمجھتے ہیں کہ اس میں ثواب زیادہ ملے گا، لہذا اس کی گنجائش ہے، لیکن ایسی کوئی لازمی بات نہیں ہے۔ اچھا، اس زکوٰۃ کے حوالے سے ایک اور سوال ہے کہ زکوٰۃ اور بیت المال، زکوٰۃ کے لیے کیا بیت المال کی ضرورت ہے؟ دیکھیے پہلے یہ ذہن میں رکھیے گا کہ زکوٰۃ صاحب نصاب پر فرض ہے، پھر شریعت سے آپ پوچھئے صاحب نصاب کس کو کہتے ہیں؟ جن کو اللہ تعالیٰ نے اتنا مال دیا ہے کہ وہ 52.5 تولہ چاندی، 52.5 تولہ چاندی اور 7.5 تولہ سونا، جس کی موجودہ رقم، چونکہ سونا اور چاندی میں بہت بڑا ڈیفرنس ہے، تو چاندی کے رقم کو پکڑ کے کہ 52.5 تولہ چاندی کی قیمت جو ہے کتنی ہو رہی ہے، 600 12.5 گرام کے قریب وہ انگریزی وزن میں چاندی کا طے ہے۔ ایسی صورت میں جن کے پاس وہ رقم بچتی ہے، یعنی اس کے کھانے پینے کے بعد، ضروریات، روزمرہ کے ضروریات پوری کرنے کے بعد، تو اس کو زکوٰۃ دینا چاہیے۔ اور زکوٰۃ کے لیے بہتر طریقہ یہ ہے کہ اجتماعی شکل اختیار کی جائے۔ زکوٰۃ انفرادی طور پہ بھی ادا ضرور ہوگا، اس میں فقہائے کرام نے باضابطہ مسئلہ بیان کر دیا ہے، لیکن زکوٰۃ کو اجتماعی طور پہ کرنے سے غربت زیادہ دور ہوگی۔ اس لیے اسلام میں بیت المال کا سسٹم اور نظام ہے۔ اگر بیت المال بنا کر لوگوں کے زکوٰۃ کو اکٹھا کر کے آپ نے ضرورت مندوں کو دیا، تو اس سے بہت حد تک دیکھا جائے گا کہ غریبوں کی غربت دور ہوگی اور ضرورت مندوں کی پوری مدد ہوگی۔ تو کوشش کرنی چاہیے کہ زکوٰۃ کے لیے اجتماعی شکل اختیار کی جائے اور بیت المال کو قائم کیا جائے اور اس کے ذریعہ زکوٰۃ کو ڈسٹریبیوٹ کیا جائے۔ The News Up Tak presents Noor-e-Ramzan. This program is sponsored by Taj Jewelers, Qazi Fida Hussain, Serving Humanity, Ishrat Khan, Mohammad Bashir.